नमाज के इंतजार हो रहा है, थके तो नहीं ना। आखिरी जुमला, ए पैगंबर मस्जिद में असहाब भी, अजानों का इंतजार हो रहा है, बलाल आए तो अजान दे। वो कोलों बंदियां ने आख्या भी अजान जे देनी सानू किहड़ा नहीं आउंदी, साडे च कोई अजान देंदा, तुसीं नमाज पढ़ाओ कम मुकाओ। सरकार ने फरमाया नहीं, ये बलाल का ही काम है। खुदा दी कसम हाथ हार जाना चाहिए इस मोमिन दा, मैं बिस्मिल्लाह, ये बलाल का ही काम है। वो बंदे इंतजार अज में तुसीं बैठे इंतजार कोई इधरों खुरकदा है, कोई उबासियां लेंदा। आजकल तो बंदे हमारा लिबास है शलवार कमीज, उस दौर में लोग अबाकबा पहनते थे, अजय उलमा पहनते हैं अबाकबा। वो इंतजार कर दिन पे बाबे यार गोडे बन के बैठे हैं, कब बिलाल आए आके अजान दे। अंदर ही अंदर दिल में बातें कर रहे हैं। साहिबे किताब लिखते हैं, गल जुमला गौर सुनियो, अंदर ही अंदर ना सोचते पे ने बदेनी तो अजान ही है ना, ऊँडो आवेदा। बलाल से वैसे भी नफरत थी, काला भी तो मस्कीन बंदा भी, ये चौधरी थे ओ माड़ी कौम दा बंदा, इन्होंने जी बड़ा वट सी ओदे ते, इन्हां के लो हुण ओदे बाते बह रहे ने, बसानू किहड़ा नहीं आउंदी। अंदर ही अंदर सोच रहे थे। पैगंबर ने निगाह इस्मत फेर के कहा, याद रखो ये दिल के गुमान दूर कर दो, वो अजान देगा तो मैं पढ़ाऊंगा। अल्लाह जिंदगी दराज फरमाए जिन्हां दे हाथ उठ गए ने, मैं बिस्मिल्लाह करा, वो अजान देगा तो पढ़ाऊं। काफी टाइम गुजर गया, यहाँ मजलिस में उलमा भी मौजूद हैं, काफी सारे बंदे नमाजी, यकीनन मेरा हुस्न ज़ान है सब नमाजी बैठे हैं। अव्वल वक्त की नमाज अफजल होती है, ए अजान तो फौरन बाद, ए जरा मोबाइल ना खेडन लग पवी देना, हुणे पढ़ने तो हुणे पढ़ने आ, ये काम को थोड़ा ही ना। अजान हुई, नमाज पढ़ो, इसको अव्वल वक्त की नमाज कहते हैं। मसला पहुंच गया ना। तारीख के लफ्ज है, मैंने नहीं पता कितना टाइम लगा है, आखिरी हलाले तक तवज्जो फरमानी, काफी वक्त गुजर गया। जनाबे बिलाल मस्जिद च आए, लो आ गए जी, हुण अव्वल वक्त भी कुसा के, अव्वल वक्त भी जाता रहते है। पैगंबर ने देखा बिलाल सारे गुस्से नाल वेंदे ने पे, पैगंबर मुस्कुरा के देख रहे हैं। अल्लाह जिंदगी दराज फरमाया, जिन्हां चेहरे ते विलायत अली दी खुशी आ गई है। सारे गुस्से से, पैगंबर खुशी से। ये बात अया है रब्बुल इज्जत दी कसम, सारे शाह जी गुस्से ना, पैगंबर शाह जी खुशी से। इसका मतलब ये है पैगंबर यहां भी देख रहे थे, वहां भी देख। बिलाल देर उनके सामने पूछना चाहते थे, वे देर ना तू क्यों। जनाबे बिलाल आए मस्जिद में, आके नबी के कदमों पे हाथ रख के पहला सजदा सलाम किया, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। बिलाल देर से आए हो, जानते हैं उन्होंने सुनवाना चाहते हैं। जिवें तराड़ा साहब आंदे ने ना, शियां नूं इस गल दी खुशी नहीं भाई मरहब नूं अली सलाम ने मारिया, वो तो बहादुर ही बड़े ने, कई मार सकते हैं। शियां नूं इस गल दी खुशी है भाई उन्हां आखे नहीं मरीता। समझ आ रही मेरी गल दी? हैदरी पैगंबर जानते थे, अल्लाह थोड़े तरह, पैगंबर जानते थे कि बिलाल देर से क्यों आया है। मैं इसकी दलील देना चाहूंगा, मेरा मुस्तफा अर्श पर हो मदीने में हो एक जैसा देखता है। तो जिन्होंने दे गल ते हाँ नहीं ना, हाँ तो गल नहीं ना आई। मैं दलील देना चाहता हूं, कुरान के हाशिए में शाह जी चौधरी साहब आज भी नाम लिखा हुआ है, अब्दुल्ला इब्ने उबय, आज भी नाम लिखा हुआ है। नमाज पढ़ रहा है पैगंबर के पीछे। जब नमाज खत्म हुई तो पैगंबर ने कहा, इब्ने उबय तुमने नमाज नहीं पढ़ी। सरकार थोड़े पीछे क्या होनी। फरमाया जब मैं कह रहा हूं तो नहीं पढ़ी ना। चुप कर गए, एडी सौखी गल सी, एडी आसान गल तो चुप कर गए। जब मैंने कह दिया नहीं पढ़ी तो नहीं पढ़ी। सरकार आपके साथ पढ़ी है, वो पिछली सफ में था। सरकार ने फरमाया ज्यादा बातें नहीं करते, बातें हम करने आए हैं, तुम सुनने आए हो। जब मैंने कहा नहीं पढ़ी तो सुन, नहीं पढ़ी ना। वो करता किस पे पीछे, पैगंबर से पहले रुकू करता, पैगंबर से पहले सजदे से उठ जाता था, पहले रुकू करता, पहले ही उठ जाता था। अगू हिसाब ला लो, नबी दे पीछे इंज करदा है, वो किड्डा कोई होशियार होना है।
کو سمجھ آئی؟ پیغمبر نے کہا تم نہیں پڑھتے، اس کے دل میں یہ گمان تھا کہ پیغمبر کے پیچھے میں نے تو نماز پڑھی ہے، بار بار پیغمبر کو کہہ رہا تھا مولا میں نے پڑھی ہے، میں نے پڑھی ہے، میں نے پڑھی ہے۔ مولا نے فرمایا ابن ابی زیادہ باتیں نہ کرو، تم یہ سوچ رہے ہو میں آگے دیکھ رہا تھا، نہ، میں جتنا آگے دیکھتا ہوں اتنا پیچھے دیکھتا۔ مجھے پتا تم کیا کر۔ بلال ان کو بتاؤ تم کہاں تھے؟ بلال نے کہا میں جناب سیدہ کے در سے گزر رہا تھا۔ کتنی سونی مجلس ہو گئی ہے، اختتام اچھا ہوگا۔ جناب سیدہ کے در سے گزر رہا تھا۔ اکثر احباب اگر پہلی بار بات سن رہے ہیں تو وہ کھلے دل سے، اور میرے لیے دعا بھی فرمایا گیا، اے سیدہ کے در سے گزر رہا تھا مولا تو آپ کے بڑے بیٹے کے رونے کی آواز آئی۔ فضائل پڑھ رہا ہوں، جناب حسن کے رونے کی آواز آئی۔ مولا جب ان کے رونے کی آواز سنی تو مجھے مسجد بھول گئی۔ کوئی تو سنے میں کی کہہ رہے ہیں یار، مسجد بھول گئی۔ میں دروازے پہ سجدہ ریز ہوا، آپ پر درود و سلام کیا، دروازے پہ دق الباب کیا۔ جناب فضا دروازے پہ ہیں، سلام۔ فضا یہ بتاؤ آج امام حسن کے رونے کی آواز آ رہی ہے، خیر تو ہے؟ جناب فضا نے کہا مسئلہ یہ ہے کہ سیدہ چکی بھی چلا رہی ہے اور گود میں حسن بھی ہیں۔ میں نے سیدہ سے کہا کہ یا حسن مجھے دے دیں یا چکی میں چلاتی ہوں، تو سیدہ اتنی منصف مزاج ہیں۔ سیدہ نے کہا جڑا نہ بولیا خدا دی قسم دکھ لگے دا، سیدہ نے فضا سے کہا فضا کل تمہاری باری تھی آج میری باری ہے۔ ہوشیو سنو سیدہ دی شان کیا ہے، کل تمہاری باری تھی آج میری باری۔ سیدہ نے میری درخواست قبول نہیں کی، لہذا وہ گود میں ہونے کی وجہ سے حسن رو رہے۔ جناب بلال نے کہا، بات ختم ہوئی، جناب بلال نے کہا مولا میں نے فضا سے کہا جا کے سیدہ سے کہو اگر اجازت دین بھائی خضر تے آج چکی میں نہ چلاواں۔ مجلس اخیر خراب نہ کرے آج، گل بڑی مزے دی ہے، چکی میں نہ چلاواں۔ فضا میری درخواست لے کے اندر گئی، دوڑ کے باہر آئی اور کہا بلال مبارک ہو سیدہ کے حضور تیری درخواست قبول ہو گئی ہے۔ مولا مجھے آنے میں دیر اس لیے ہو گئی کہ میں چکی چلاتا رہا۔ تو گل سنیے کی کہہ رہے ہیں، میں چکی چلاتا رہا۔ مولا مجھے نماز سے دیر اس لیے ہو گئی کہ میں چکی چلاتا رہا۔ ماحول سیدھا ہو جائے تو میں اگلا جملہ مکمل کراں، تو ہاں واری واری ویکھنا ہے تو ایک واری ویکھ ہی لو آگے۔ جناب عزت ماب تشریف لے آئے ہیں، انہی کا انتظار تھا، مجلس مکمل ہو گئی تو یہ جملہ مکمل کر کے یقیناً وہ آپ کے سامنے بہتر فضائل و مصائب خطاب فرمائیں گے۔ بسم اللہ جناب، صلی علی محمد۔ بیٹھ جائے ذرا ماحول اچھا ہو جائے، اے جلدی بسم اللہ جناب۔ رڑا لیا تو لو گل مکمل کر لیے، اچھا جلدی پہ بہ جائے ہو تو انہوں پہلنا کیسے اگے آ جائے ہو، ہون بے ٹکٹے ہی اگے آ گئے ہو۔ چلو مہربانی فرماؤ ماحول خراب نہ ہوئے، جملہ آخری تے رج کے پھر وہ تھوڑے سامنے فضائل مصائب پڑھن دے۔ میری حاضری ہو گئی ہے، میں چپ اس واسطے کر گیا ہوں یہ میرا کار ہے، اور میں بھی اتنے لگا رہندا نہیں، یہ خلاف ادب ہے، وہ میرے بڑے ہیں اور آپ یہ نہ سمجھیں کہ ماحول کی نظر ہو گیا، ورنہ میں جملہ مکمل ان کے آنے سے پہلے کر دیتا۔ ہاں جی اجازت ہے، گل مکمل کریے، آپ پچھلے بندے نہیں بول لے، اے دیکھ لو آمدے گئے تو میرا ساتھ چھڑ گئے ہو، اے پچھلے ہو نال رویا کرو۔ اے جناب بلال نے کہا مولا اذان پہ دیر سے اس لیے آیا ہوں میں چکی چلاتا رہا، میں چکی چلاتا رہا۔ جس بلال کے ذہن میں اول وقت سے سیدہ کی چکی چلانا افضل ہو، یہ سمجھو یار میں کی کہہ رہا ہوں، کی سمجھو میں کی کہہ رہا ہوں، میں بسم اللہ کرنا۔ جس بلال کے ذہن میں اول وقت کی نماز سے چکی چلانا افضل ہو، دنیا کیا جانے وہ سیدہ کس کمال پہ سجدہ کرتی ہوگی۔ ایک منٹ بات ختم ہوگی۔